अगली खबर जी हम शामिल करते हैं न्यूयॉर्क से, जहां पर अमेरिका में एक चोर ने जो है ना अदालत में अपनी तमाम चोरियों का जिम्मा जो है ना वो एलॉन मस्क को करार दे दी है। होता कुछ इस तरीके से है कि जो अमेरिका में दुकानों से अशिया चोरी करने वाले एक शख्स को गिरफ्तार करके जिस टाइम अदालत में पेश किया जाता है, उसने अपनी चोरी का ऐसा जवाब पेश किया कि अदालत में जो मौजूद हर शख्स है वो हक्का बक्का रह गया। अब उसके मुताबिक जो 44 साल मुलजिम था, उसने अदालत में बताया कि उसका जो है ना इन चोरियों से किसी किस्म का कोई भी कसूर जो है ना वो नहीं है। ये सब टेस्ला और स्पेस एक्स के जो मालिक हैं एलॉन मस्क जो है ना मस्क, उसके कसूरवार है। अब मुलजिम जो है ना वो अदालत में बताता है कि जब वो किसी दुकान में चोरी करता है, उसका दिमाग दरअसल जो है ना एलॉन मस्क ने कंट्रोल कर रखा होता है, जो कि उससे चोरी करवाता है। ताहम अदालत उसकी ये बेतुकी बात मानने से इनकार कर देती है और उसका जुर्म साबित करने पर उसे जो है ना 6 माह कैद की सजा सुनाकर जेल भिजवा देती है। अब साथ एक चीज हम जरूर बताते चलें कि जो एलॉन मस्क की कंपनी है न्यूरालिंक, वो एक ऐसी चिप बनाने की मंसूबे पर काम कर रही है जो इंसानी दिमाग के अंदर अगर नस्ब कर दी जाए तो वो चिप कंप्यूटर से मुंसलिक होगी और उसके जरिए इंसानी दिमाग को कंट्रोल किया जा सकेगा। अब जो न्यूरालिंक के माहिरीन हैं, उन्होंने बंदर पर इस चिप का जो है ना वो किसी हद तक कामयाब तजर्बा कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी तबीयत है आप सबकी? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहसिन भुट्टा। दुनिया दिन भर की नेक्स्ट एपिसोड में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। काइंडली मेरी इस सेगमेंट को अंत तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि इस सेगमेंट के अंदर दुनिया भर से बेशुमार खबरें जो है ना हम शामिल करते हैं, ताकि आप तक जो है ना हम वो खबर पहुंचा सके। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिएगा, ताकि इस तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को बर वक्त मिलती रहें। हमेशा की तरह आज के सेगमेंट का भी स्टार्ट करते हैं जी आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के मैच से, जो कि था अफगानिस्तान और नीदरलैंड के दरमियान। नीदरलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए 179 रन जो है ना स्कोर किए 46.3 ओवर्स के अंदर, और उसके बाद उन्होंने अफगानिस्तान को 180 का जो है ना वो टारगेट दिया, और जिसे अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम ने जो है ना वो 3 विकेटों के नुकसान पर 31.3 ओवर्स के अंदर जो है ना 181 स्कोर बनाकर जो है ना उस टारगेट को अचीव कर लिया। पाकिस्तान से, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहम तरीन रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली जो है ना वो असद कैसर, उनको जो है ना वो गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये गिरफ्तारी जो है वो एंटी करप्शन खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से की गई है। और उनके मुताबिक उनका कहना है कि जो गजू खान मेडिकल कॉलेज स्वापी है, जो सवाबी है, उसके लिए सामान की खरीदारी के अंदर जो है ना खुर्द बुर्द करने का इल्जाम है। और महकमा एंटी करप्शन खैबर पख्तूनख्वा की टीम ने असद कैसर को थाना बनी गाला में जो है ना वो शिफ्ट कर दिया है। अगली खबर जो हम शामिल करते हैं मैक्सिको सिटी से, जहां पर मैक्सिको की जो फजाई कंपनी है एरो मैक्सिको का एक फ्लाइट अटेंडेंट जो है ना वो मुसाफिर खातून की नाजिबा वीडियो बनाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। अब एक वीडियो जो है ना वो मंजर आम के ऊपर आई है, जिसमें देखा जा सकता है कि मुतसरा खातून जो है ना उसने स्कर्ट पहन रखी है और फ्लाइट अटेंडेंट दरवाजा खोने के बहाने नीचे बैठकर अपने फोन से खातून के जो पोशीदा हिस्से हैं उनकी वीडियो बना रहा था। और ये फ्लाइट अटेंडेंट की इस कभी हरकत की जो वीडियो है, जो साथ बैठा मुसाफिर था उसकी तरफ से एक और वीडियो बना ली गई, जो इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो रही है। और इस वाकये के ऊपर जो ना जो एरो मैक्सिको है की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि उन्होंने फ्लाइट अटेंडेंट के खिलाफ जो है ना वो तहकीकात शुरू कर दी है। अगली खबर जो हम शामिल करते हैं जनूबी अमेरिका के जो मुल्क है बोलोया से, जहां पर इंतकाम की आग में जो जलती साबिक गर्लफ्रेंड है, उसने दुल्हा और दुल्हन के ऊपर जो है ना इंसानी फुजला फेंक दिया है। अब रिपोर्ट के मुताबिक एक तस्वीर और वीडियोस में देखा जा सकता है कि दुल्हन के बाल, चेहरा और सफेद अरूसी जोड़ा पूरे का पूरा जो है ना वो गिलाजत से लथड़ा हुआ है। इस तरह जो दुल्हे का फौजी लिबास भी फुजले से भरा होता है, जो उसने अरूसी जोड़े के तौर पर पहन रखा था। बताया जा रहा है कि जो दुल्हा की साबिक गर्लफ्रेंड है, वो गिलाजत की बाल्टी जो है ना वो भर के साथ लाई थी और मेहमानों के सामने उसे दुल्हा दुल्हन पर फेंक दिया। वो दूल्हे की तरफ से खुद को छोड़कर दूसरी लड़की के साथ शादी करने के ऊपर जो ना शदीद मुश्तइल थे। अगली खबर ये शामिल करते हैं एटलस होंडा से रिलेटेड, जहां पर एक अफवाह फैलाई गई कि मोटरसाइकिल की कीमतों के अंदर जो है ना वो जैसे CD70, उसकी कीमत के अंदर जो है ना 22,000 रुपए की कमी कर दी गई है। लेकिन अब एटलस होंडा की तरफ से जो है ना ये कंफर्म कर दिया गया है कि हमारी तरफ से जो बाइक है उसकी कीमत में किसी किस्म की कमी नहीं की गई। ये एक अफवाह फैलाई गई, और अफवाह क्या थी कि जो CD70 मोटरसाइकिल है उसकी कीमत 22,000 रुपए कम कर दी गई है, और उसकी जो नई कीमत है वो 1,35,000 रुपए है। जो फिल हकीकत होंडा की तरफ से अपनी जो मोटरसाइकिल हैं उनकी कीमत में किसी किस्म की कोई कमी नहीं की गई। नवंबर 2023 तक होंडा 70cc की कीमत 1,57,900 रुपए ही है।
अगली खबर जी शामिल करते हैं शोएब मलिक से रिलेटेड, जहां पर उन्होंने एक निजी टेलीविजन चैनल को जो ना देते हुए इंटरव्यू में शोएब मलिक ने कहा कि अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मुझसे राब्ता करेगा तो मैं T20 वर्ल्ड कप खेलने के लिए जो है ना वो तैयार हूं। 42 साल शोएब अख्तर का कहना था कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं पाकिस्तान के लिए 2024 का जो T20 वर्ल्ड कप है वो जीतूं। मैं जिस्मानी तौर पर फिटनेस का कोई मसला नहीं है और आज भी उतना ही फिट हूं जितना माजी में था। अगर बीसीबी ने मुझसे राब्ता किया तो मैं दस्तयाब हूंगा। खबर जी हम शामिल करते हैं एसईसीपी से रिलेटेड। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन्होंने ये फैसला किया है कि इस्लामी चंदा लेने वाली फलाही नॉन प्रॉफिट तंजीमों के लिए जो है ना फतवा लाजमी करार दे दिया गया है। एसईसीपी की तरफ से जारी एक नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जो नॉन प्रॉफिट फलाही तंजीमें हैं जो इस्लामी चंदा इस्तेमाल करना चाहेंगी उनके लिए लाजिम होगा कि वो किसी रजिस्टर्ड शरीयत जो एडवाइजर है उस हवाले से फतवा हासिल करें। एससीसीपी की तरफ से वाजे किया गया है कि ऐसी तंजीमों की तरफ से एससीसीपी को यकीन दहानी कराना होगी कि वो लोगों से जो पैसे हासिल करेंगे उसके ज़कात और सदकात वगैरह को किसी ऐसे मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगी जो इस्लामी शरई कानून के खिलाफ हो। कंपनियों को चंदे की रसीद के लिए अपनी पॉलिसी वाज़ी करनी होगी। उसके अलावा उन्हें मालियाती स्टेटमेंट्स में हासिल किए गए चंदे के मुताबिक भी बताना होगा। हम शामिल करते हैं बलूचिस्तान से, जहां पे बलूचिस्तान में हुकूमत को गैर कानूनी अफगान पनाह गुज़ीरों से मुतालिक पॉलिसी का तनकीद का निशाना बनाने पर 3 पुलिस एहलकारों को जो है ना वो मुअत्तल किया गया है। अब ये जो तमाम की तमाम पॉलिसी है इसके तहत जो है ना तनकीद का निशाना बनाने पर 3 पुलिस एहलकार जो है ना उनको जो है ना मुअत्तल किया गया है। अब जो ये सब इंस्पेक्टर की एक वीडियो जो है ना वो टिकटॉक के ऊपर वायरल होती है जिसमें वो पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो अफगान पनाह गुज़ीर हैं उनको वापस अफगानिस्तान भेजने की पॉलिसी पर हुकूमत को जो है ना वो सख्त सुना रहे होते हैं। अब उस वीडियो में वो कहते हैं कि अगर हुकूमत अफगान पनाह गुज़ीरों के लिए नरम गोशा रखने पर उन्हें नौकरी से निकाल देती है तो वो भी उनके साथ अफगानिस्तान चले जाएंगे और वहीं मुलाजमत करेंगे। आजी बलूचिस्तान पुलिस जो ना अब्दुल खालिक शेख ने इस वायरल वीडियो पर नोटिस लेते हुए तीनों एहलकारों को नौकरी से जो ना मुअत्तल कर दिया है। आजी बलूचिस्तान की तरफ से कहा गया कि वीडियो में नजर आने वाले दीगर पुलिस एहलकारों की शनाख्त करने की कोशिश की जा रही है और उनके खिलाफ भी जो है ना वो सख्त एक्शन लिया जाएगा। अगली खबर जी शामिल करते हैं लाहौर से, जहां बच्चे जो है ना उनके लिए एक बुरी खबर है। और वो बुरी खबर क्या है कि जो लाहौर जू है उसको 3 माह के लिए बंद करने का फैसला किया गया है। और ये बंद करने की जो वजह है वो लाहौर जू के अंदर जो है ना वो अपग्रेडेशन मंसूबे की वजह से है जो 7 नवंबर से 31 जनवरी सन 2024 तक मुकम्मल बंद रहेगा। और इसमें मौजूद लाहौर चिड़ियाघर के अंदर जितने मौजूद जानवर हैं उनको वाइल्ड लाइफ पार्क जल्लो और छांगा मांगा मुंतकिल किया जाएगा। हम शामिल करते हैं आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 से रिलेटेड, जहां पर कल एक अहम मैच होने वाला है पाकिस्तान का न्यूजीलैंड के साथ। लेकिन बुरी खबर मैंने आपको अपने कल के व्लॉग में भी बताया था कि बुरी खबर यह है कि 70 से 80% चांसेस है वहां बारिश होने के। लेकिन अभी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के जो मैच था उसकी आज न्यूजीलैंड टीम ने जो है बेंगलुरु में प्रैक्टिस करनी थी, लेकिन जो आज का रोज है वो बारिश की नजर हो गया है और जो न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम है वो बारिश की वजह से प्रैक्टिस नहीं कर सकी। खबर जी शामिल करते हैं इसी से रिलेटेड जो कि कल का अहम मैच है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान। अब वहां पर जो है ना वो एक ऐसा जदीद निज़ाम स्टेडियम में नस्ब कर दिया गया है जिससे खुदा ना खासा अगर बारिश हो जाती है तो जो खेल है वो मुतासिर नहीं होगा। ये मैच जो बारिश है वो कल दोपहर के बाद बारिश की पेशगोई की गई है और ऐसा निज़ाम नस्ब कर दिया गया है जो मैच को ज्यादा देर तक मुतासिर नहीं होने देगा। सुबह 10 बजे ये मैच शुरू होगा और बारिश दोपहर 2 बजे के बाद मुतवक्किया है। अगर बारिश हुई तो स्टेडियम में नस्ब सब एयर सिस्टम खुदकार अंदाज में जो है ना मुतहरिक हो जाएगा जिससे मैदान में जो पानी ठहरा होगा वो ठहर नहीं सकेगा। बताया गया है कि सिस्टम बारिश रुकते ही सिर्फ 15 से 20 मिनट में ग्राउंड को इस काबिल बना देगा कि मैच जारी रखा जाएगा। ग्राउंड स्टाफ ने बताया कि सब एयर सिस्टम जो 1 मिनट में 10,000 लीटर पानी जो है ना वो खारिज करता है जो कुदरती नकासी से 36 गुना तेजी से अखराज का अमल अंजाम देता है। अगली खबर जो हम शामिल करते हैं तेहरान ईरान से, जहां पर जो है ना उनका जो सेंटर है जहां पर मरीजों की जो है ना मनशियात बहाली का जो मरकज है उसमें आग लगने से 27 अफराद हलाक और जो 12 हैं वो दीगर अस्पताल को मुंतकिल किया गया है। आग लगने की वजूहात को जो फौरी तौर पर तयन है वो नहीं किया जा सका। अगली खबर जो हम शामिल करते हैं पेरिस और उसके बाद जो हमारा जैसे कल की आप न्यूज अपने व्लॉग के अंदर मैंने आपको एक न्यूज बताई थी जो बरतानिया में तूफान आने वाला है। शुमाली मगरबी यूरोप में तूफान जो सियारान ने उसने तबाही मचा दी है। अब तक की इतलात के मुताबिक तूफान के बाद जो है 10 अफराद हलाक हो चुके हैं, जो मुतादिद हैं वो जख्मी हैं।
طوفان جو سیارہ ہے نا اس نے فرانس اور چینل کی جزائر سمیت جنوبی انگلینڈ کو شدید متاثر کیا ہے۔ طوفان کی وجہ سے فرانس میں جو ہے نا وہ 10 لاکھ سے زائد لوگ جو ہے نا بجلی سے محروم ہو گئے ہیں، جبکہ منظامیہ کو بدترین صورتحال کی وجہ سے سینکڑوں سکولوں کو بند کرنا پڑ گیا ہے۔ طوفان کی وجہ سے تیز ہواؤں کے جھکڑ چلے جن کی رفتار 120 کلومیٹر فی آور تھی، جس سے درخت اور بجلی کے کھمبے گر گئے، جبکہ ٹیلی فون لائنز بھی جو ہے نا بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ اگلی خبر جو ہم شامل کرتے ہیں کراچی میں، جہاں پر ایک سرنگ کے ذریعے جو ہے نا وہ کافی جو پانی ہے، اربوں روپے کا پانی چوری کرنے کا انکشاف کیا گیا ہے۔ اب اس کے مطابق بڑے پیمانے پر 15 ارب روپے کا پانی جو ہے نا وہ چوری کیے جانے کا انکشاف ہے۔ یہ سرنگ جو ہے یہ 20 فٹ گہری ہے، اس میں 20 مطلب کہ جو پانی چوری کرنے کے لیے 20 فٹ جو گہرائی ہے اس میں 200 فٹ لمبی سرنگ بنائی گئی تھی۔ رینجرز اور واٹر بورڈ کی بھینس کالونی کے قریب مشترکہ کارروائی کی۔ واٹر اور سیوریج کارپوریشن حکام کے مطابق جو ہلیجی جھیل کی 54 انچ کی لائن سے پانی جو ہے نا وہ چوری کیا جا رہا تھا۔ اگلی خبر جو ہم شامل کرتے ہیں بالی ووڈ سے، جہاں پر غیر اخلاقی کپڑے پہن کر ریسٹورنٹ میں جانا اداکارہ عرفی جاوید کو بہت زیادہ مہنگا پڑ گیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جو عرفی جاوید ہے وہ بے باک انداز کی وجہ سے آئے روز خبروں کی زینت بنی رہتی ہیں، لیکن یہی بے باک انداز اب ان کو پولیس اسٹیشن جانے کی وجہ بنا ہے۔ وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جو عرفی جاوید ہے ایک ریسٹورنٹ کے اندر اپنے جو چھوٹے نامناسب کپڑے پہن کے داخل ہوتی ہیں اور اس کے بعد وہاں پولیس جو انٹر ہوتی ہے اور ان کو گرفتار کرنے پہنچ جاتی ہے، جس پہ عرفی جاوید سے وہ پولیس اہلکار کہتی ہیں کہ آپ کو کس نے کہا کہ اتنے چھوٹے کپڑے پہن کر کون گھومتا ہے یا آپ کیوں یہاں پر آئی ہیں؟ تو اس نے کہا جی میری مرضی۔ اداکار نے مزید سوال کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو کس کے کہنے پر مجھے گرفتار کرنے آئی ہیں، میں نہیں جاؤں گی، جس کے بعد خاتون جو پولیس اہلکار ہے وہ ان کو زبردستی پکڑ کر گاڑی میں بٹھا دیتی ہے۔ خبر ہم شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں پر ایک ڈاکو ایک دکان کو لوٹنے کے لیے آیا اور وہاں پر اس نے دکاندار سے جب موبائل اور اس کی جو کچھ نقدی ہے وہ لوٹ لی، تو اس کے بعد جو دکاندار ہے وہ ایک جگہ پر گیا، وہاں سے اپنا پسٹل لیا، پسٹل لینے کے بعد اس نے ڈاکو کو وہیں پر فائر کیا اور مار دیا۔ دوسرا ڈاکو جو وہاں پہ موجود تھا وہ فرار ہو گیا۔ لیکن سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب وہاں پولیس کارروائی کرنے کے لیے آئی تو اس نے خول اور پستول کو جو ہے نا وہ قبضے میں لیا۔ قبضے میں لینے کے بعد وہ جو دکاندار ہے اسی کو ہی گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئی، لیکن بعد میں جو ہے نا علاقے کے لوگوں کی طرف سے اور اس کے بعد جو تمام کی تمام ان کی طرف سے تفصیل بتائی گئی، تو جو افسران بالا ہیں ان کے حکم پر دکاندار کو جو ہے نا وہ چھوڑ دیا گیا۔ اگلی خبر جو ہم شامل کرتے ہیں کے الیکٹرک سے ریلیٹڈ، جہاں پر کے الیکٹرک کے جو صنعتی صارفین ہیں ان پر 3 روپے فی یونٹ کا جو ہے نا وہ بوجھ ڈال دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری فیصلے کے بعد نیپرا نے کے الیکٹرک کو صنعتی صارفین سے سبسڈی کی مد میں 3 روپے فی یونٹ واپس لینے کا جو ہے نا فیصلہ جاری کر دیا تھا۔ وفاقی حکومت کے فیصلے کے بعد کے الیکٹرک نے سبسڈی کی رقم کی وصولی شروع کر دی تھی، تاہم عدالت میں چیلنج ہونے پر سبسڈی کی وصولی روک دی گئی تھی۔ اگلی خبر جی شامل کرتے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان میں بلاسٹ کی، جو ٹانک اڈے کے قریب زوردار دھماکہ ہوا جس میں پولیس وین کو جو ہے نا وہ نشانہ بنایا گیا۔ دھماکے کے بعد فائرنگ کی آوازیں بھی سنائی دی گئیں، جس کے نتیجے میں 5 افراد کی جو ہے نا وہ جان کی بازی ہار گئے، جبکہ 20 شدید زخمی ہوئے جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اگلی خبر جو ہم شامل کرتے ہیں قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے، جو کہ اس ٹائم انڈیا میں جو ہے نا کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے موجود ہیں، اور بابر اعظم نے وہاں پر بھارت میں اپنی شادی کی تیاریوں کے سلسلے میں ایک ڈیزائنر شیروانی پر 7 لاکھ روپے کی جو خطیر رقم ہے وہ خرچ کر دی ہے۔ اب جب اس ٹائم آئی سی سی ورلڈ کپ کے دوران جب ٹیم مشکلات کا شکار ہے، کپتان کی جانب سے ٹورنامنٹ کے درمیان جو ہے نا وہ شادی کی خریداری مشغول ہونا غیر معمولی بات ہے، جس نے شائقین کرکٹ سمیت ناقدین کی طرف جو توجہ مبذول کروا لی ہے۔ اگلی خبر جی کل کے میچ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان جو کھیلا جائے گا، اس میچ میں جو ہے نا شاداب خان ابھی تک انفٹ ہیں، لیکن پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ جو پاکستان کے جادوگر سپنر ہیں ابرار احمد، ان کے چانسز ہیں ان کو آل راؤنڈر شاداب خان کی جگہ کل نیوزی لینڈ کے میچ میں کھلایا جائے گا۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں کل کے میچ میں جو کہ سری لنکا اور افغانستان کے درمیان کھیلا گیا تھا، وہاں پر جو بھارت کے بولر ہیں محمد شامی، جو کہ ایک مسلمان ہیں، ان کی طرف سے 5 وکٹیں حاصل کرنے کے بعد ایک سٹیپ کیا گیا۔ سٹیپ تو میں نہیں کہہ سکتا اسے، میں کہنے کا مطلب ہے کہ وہ سجدہ ریز ہونا چاہ رہے تھے، مگر اچانک وہ اٹھے اور کھلاڑیوں کے ساتھ جو ہے نا مشغول ہو گئے، اور لیکن ان کا جو یہ قدم ہے مطلب کہ زمین پر بیٹھنا اور واپس کھڑے ہو جانا، کافی سوالات جو ہے نا وہ کھڑے کر گئے۔ اگلی خبر جو خوشخبری پاکستانی کے لیے کہ ہمیں انتظار ہوتا ہے کہ کب ہمیں چھٹی ملے گی، تو وفاقی حکومت نے یوم اقبال مطلب کہ 9 نومبر کو ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے۔ خبر جی شامل کرتے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے سربراہ ذکا اشرف پر ان کی اپنی ہی انتظامی کمیٹی کے ایک رکن کی جانب سے مبینہ غلط کاموں اور غیر آئینی فیصلوں کا الزام عائد کر دیا گیا ہے، جبکہ ان کے عہدے کی مدت پوری ہونے کے قریب ہے۔
اب کریک انفو جو ہے اس نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ ذکا اشرف کی زیر قیادت انتظامیہ کی 4 ماہ کی مدت رواں ہفتے کے آخر میں 5 نومبر کو ختم ہونے والی ہے، لیکن اس بات کا کوئی یقین نہیں ہے کہ ایسا ہوگا، جیسا کہ انتظامی کمیٹی کے ممبر کے الزامات سے ظاہر ہوتا ہے کہ انتظامیہ کے اندر اور اس کے باہر ذکا اشرف کی چیئرمین شپ پر خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے اور ناخوشی جو ہے نا وہ اپنے عروج پر ہے۔ انتظامی کمیٹی کے جو رکن ہے ذوالفقار ملک نے مبینہ طور پر یہ الزامات ذکا اشرف اور انتظامی کمیٹی کو بھیجی گئی ایک ای میل میں عائد کی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ای میل وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ بین الصوبائی رابطہ کی وزارت کو بھی بھیجا گیا ہے، جو کہ پاکستان میں کھیلوں کی نگرانی کرتا ہے۔ ای میل میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ ذکا اشرف قانونی وضع شدہ مینڈیٹ پر عمل درآمد میں ناکام رہے، جو کہ بورڈ کے روزمرہ کے معمولات کو سنبھالنا تھا اور طویل مدتی فیصلہ نہیں کرنا تھے۔ دوسرے الزام یہ عائد کیا گیا کہ بورڈ کے جو انتخابات کے انعقاد کے لیے بین الصوبائی رابطہ کمیٹی کی ہدایت کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا تاکہ عبوری جو سیٹ اپ ہے وہ ختم ہو اور چیئرمین کا تقرر کیا جا سکے۔ اس ای میل میں کہا گیا ہے کہ ذکا اشرف نے اپنی ڈگری کا سرٹیفکیٹ بھی جو ہے نا وہ فراہم نہیں کیا، جو کہ کسی بھی چیئرمین بننے کے لیے لازمی شرط ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے بیٹے چودھری خان محمد کو بورڈ کے معاملات میں غیر رسمی مداخلت کرنے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ ای میل میں ایک سنگین الزام یہ بھی تھا کہ پی سی بی الیکشن کمشنر کے دفتر کا غلط استعمال کرتے ہوئے اپنے مخالفین کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے میں مبینہ طور پر دھاندلی زدہ الیکشن کروانے کی کوشش جو ہے نا وہ کی گئی ہے۔ اگلی خبر جو ہم شامل کرتے ہیں آپ کے نواب شاہ سے، جہاں پر پیپل پارٹی میں جو ہے نا جو ایک میٹنگ تھی نواب ہاؤس میں پارٹی کارکنان کی، وہاں پر آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ جو اگلی حکومت ہے وہ پیپل پارٹی بنائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جیانوں نے ہر دور میں چیلنج کو قبول کیا، پیپل پارٹی کا ہر کارکن عوامی حکومت کے قیام کے لیے پرعزم ہے۔ خبر جی پاکستانیوں کے لیے سردیوں کا سلسلہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ اس کا آغاز ہو چکا ہے، اور اس ٹائم ہمارے ہاں جو سموگ ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ سموگ کے تدارک کے لیے جو ہے نا وہ ضروری ہے کہ جو بارش ہے وہ اس ٹائم ہو جائے۔ تو وہ خوشخبری یہ ہے کہ اگلے ہفتے پاکستان میں جو ہے نا وہ بارش کا جو سلسلہ ہے وہ داخل ہو سکتا ہے۔ بارش جب ہوگی تو بارش کے بعد جو درجہ حرارت ہے وہ مزید کمی ہونے کے امکانات ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب بارش وقت پر نہ ہونے سے موسم سرما کا مزہ ہی کرکرا نہیں ہو رہا۔ طبی ماہرین کے مطابق خوش سردی کے انسانی صحت پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور ڈاکٹر جو ہے ان کا کہنا ہے کہ خوش موسم میں آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، سکن ہر وقت خارش کر رہی ہوتی ہے، دمہ کا اٹیک ہو جاتا ہے، بچوں میں جو الرجیز بہت کامن ہوتی ہیں۔ عوام کے لیے مشورہ ہے کہ وہ ماسک کا استعمال لازمی کریں۔ اگلی خبر جی کراچی سے، جہاں پر ایم کیو ایم کے مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ مسلمان کم از کم فلسطین کے مسئلے پر ایک ہو جائیں، یہ فلسطینیوں کا نہیں، یہ ہمارا امتحان ہے۔ فلسطینیوں کو تو اللہ کی مدد مل جائے گی، تاہم مرنے کے بعد اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ حماس نے پوری دنیا کو جو ہے نا وہ جھنجھوڑ دیا ہے، اور اس میں پاکستان کو اہم کردار نبھانا ہوگا، اپنے حصے کا قدم اٹھانا ہوگا۔ اگلی خبر جی شامل کرتے ہیں ممبئی سے، جہاں پر وراٹ کوہلی کے جو ایک فین ہے اس نے جو ہے نا بریانی شاپ کے مالک جو ہے اس نے ایک انوکھا انداز اپناتے ہوئے نئی مثال جو ہے نا وہ قائم کر دی ہے۔ اس کے مطابق جو ہے وہ بریانی کی شاپ کے مالک جو محمد دانش ہے، اس نے سری لنکا کے خلاف جو وراٹ کوہلی نے 88 رنز پر جو ہے نا 88 رنز بنائے، تو اس نے 88 رنز پر جو بریانی کی پلیٹ ہے اس کے اوپر 88% ڈسکاؤنٹ دے دیا۔ بتاتا چلیں کہ جو بریانی کی پلیٹ تھی وہ 60 روپے تھی، اور ڈسکاؤنٹ کے بعد جو ہے نا وہ 7 روپے کی کر دی گئی۔ اختتام کرتے ہیں جی دنیا دن بھر کی نیوز کا یہیں پر۔ جو سیگمنٹ میں آج کی نیوز تھی وہ آپ کو بتا دی گئی ہے۔ انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ کائنڈلی کومنٹس باکس میں اپنے سجیشنز لازمی بتائیے گا کہ ہم اپنے سیگمنٹ کو اور بیٹر کس طرح کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہ لازمی بتائیے گا کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آتا ہے کہ نہیں آتا، یا ہمیں اس میں کچھ تبدیلی کر لینی چاہیے۔